हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप मेरे चैनल पहली दफ़ा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। आओ चलते हैं वीडियो की तरफ। शुक्रिया जनाब स्पीकर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई व नक्सिम मिनल अम्वाल वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलावातु मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे बोलने का मौका इनायत फरमाया। जनाब स्पीकर, मैं असेंबली में बहुत कम बोलता हूँ। उसकी वजह यह है कि मैं कुछ मामलात ऐसे हैं जिनको सियासी उमूर नहीं समझता। असेंबली में हम सब तकसीम हैं। हम इसलिए तकसीम है कि हमें तकसीमी बुनियादों पर तकसीम किया जाता है। हम इसलिए तकसीम है कि अगर हम तकसीमी बुनियादों पर तकसीम नहीं होंगे तो हम तकसीम हिंद की इज्जत नहीं रख सकेंगे। इसलिए हमें इस बुनियाद पर तकसीम किया जाता है कि हम तकसीम होकर आए हैं, लिहाजा तकसीम होकर अपने अपने जज्बात और अपनी अपनी कैफियत का इजहार करें अपनी अपनी पार्टी पॉलिसी के मुताबिक। असेंबली हम सब के लिए बोलने के लिए इसलिए भी ज़रूरी है कि हम सब उन जगहों से मुंतखब होकर आए जहां के लोगों ने हमें अपना दर्द सुनाने के लिए भेजा। मैं आपसे आज इसलिए बोलने की इजाज़त मांग रहा था कि बहुत गुफ्तगू हो रही है और जाहिर है कि इस वक्त पूरा पाकिस्तान एक बच्ची, एक खातून और ख़वातीन और उन सब की इज्जत पर दिल गिरफ्ता है, पशेमा है, अफसुर्दा है और बहुत तकलीफ में। मैं भी कहता हूं कि अर्श वाले मेरी तौक़ीर सलामत रखना, फर्श के सारे खुदाओं से उलझ बैठा। मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि बहुत पहले की बात है, अब वहां पर जबल उमर है और जबल उमर पर वहां अब एक होटल तामीर हो रहा है, सऊदी अरब का वो इलाका है। एक आदमी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, उसने आकर कहा कि या रसूलल्लाह, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। तो आपने फरमाया कब हुआ? उसने कहा इस्लाम लाने से कबल हुआ। आपने फरमाया कि ठीक है, अब तुम इस्लाम ले आए हो, तुम्हारे सारे गुनाह अल्लाह ने माफ कर दिए। उसने कहा आप मेरी बात सुन लीजिए रसूलल्लाह, मैं आपसे बात करना चाहता हूं, अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहता हूं। आपने कहा कहो तुम क्या कहना चाहते हो? उसने कहा या रसूलल्लाह, मेरी एक बच्ची थी और मैं उस बच्ची को जब वो 5 साल की हुई तो मैं उस बच्ची को कहा मैं चलो तुम्हें जंगल लेके चलता हूं, और मैं उसको लेकर चला। जनाब स्पीकर तवज्जो चाहूंगा, मैं उसको जंगल लेकर चला। अब मैं इसलिए लेकर चला क्योंकि मेरी इज्जत पर हर्फ आ रहा था कि मेरे घर बच्ची क्यों पैदा हुई। नबी करीम बहुत गौर से सुन रहे थे। सही बुखारी और सही मुस्लिम में इस हदीस को बयान किया, तिरमिज़ी शरीफ में बहुत तफसील के साथ। तो उन्होंने बहुत तवज्जो से सुना और कहने लगा, मैं जंगल में लेके गया। फिर मैंने एक गड़ा खोदा। गड़ा खोदने के बाद मैंने बच्ची से कहा इसमें लेट जाओ। अच्छा, जब मैं गड़ा खोद रहा था तो या रसूलल्लाह, मुझे एक बात याद आई कि वो खोदते खोदते मुझे पसीना आने लगा, तो उसने अपने छोटी सी चादर से मेरा पसीना भी साफ किया और उसके बाद मैंने उस बच्ची को गड़े में डाल दिया और फिर मैंने मिट्टी डाली। तो अरबी में उसने मुझसे कहा, तर्जुमा आपके सामने पेश कर रहा हूं, बाबा बाबा मैं मर जाऊंगी बाबा, और मैंने उसको मार दिया। बहुत देर तक खामोशी हुजर रसूल में रही। उसने देखा तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे थे। खातिमुन नबीन, सैयदुल मुरसलीन, शफीउल मुज़निबीन, अनीसुल गरीबीन, रहमतुल लिल आलमीन, राहतुल आशिकीन, मुरादुल मुश्ताकीन, शम्सुल आरिफीन, सिराजुस सालिकीन, मिसबाहुल मुक़र्रबीन, मुहिब्बुल फ़ुक़राए वल ग़ुरबाए वल यतामा मसाकीन। हमें सिखाते हो, हम तो खत्म नबूवत के मुहाफ़िज़, हमें सिखाते हो। सैयद सकलैन, नबील हरमैन, इमामुल क़िबलतैन, वसीलतुना फ़िद्दारैन, साहिब क़ाब क़ौसैन, महबूब रब्बिल मशरिक़ैन व रब्बिल मग़रिबैन, जद्दुल हसन वल हुसैन, मौलाना मौलाए सकलैन, अबिल क़ासिम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह। पर दरमियान में ना बोलो, हदीस के दरमियान नहीं बोलो। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह किया कि उनके ज़ारो क़तार आंसू बहने लगे और उन्होंने कहा कि कसम उस परवरदिगार की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर
تو اسلام نہ لاتا تو میں تجھے سر عام سب کے سامنے تیری گردن اڑاتا. یعنی مطلب یہ ہوا کہ نبی کریم نے بہت پہلے بتا دیا تھا کہ بچیوں کے ساتھ ظلم کرنے والوں کو سر عام ان کی گردن کاٹی جائے گی. یہ اصول متعین کر دیا تھا محمد مصطفیٰ, یہ سزا متعین کر دی. ظلم کرنے والا جناب اسپیکر کوئی صنف نہیں رکھتا. خدا کے لیے اسے مرد نہ کہیں, خدا کے لیے اسے عورت نہ کہیں. ظالم کی صنف نہیں ہوتی, ظالم کی صنف نہیں ہوتی, ظالم نہ مرد ہوتا ہے. ظالم کو مرد نہیں کہتے. میرے بھائی نے کہا ہے فیصل بارڈر نے میں نامرد بنا دوں گا. ارے وہ تو ہے ہی نامرد, جو عورتوں کی عزت لوٹتے انہیں کیا نامرد بناؤ, وہ تو ہے ہی نامرد. ہم ظالم کی صنف مقرر کر کے معاشرے کو پھر تقسیم کرتے ہیں. ہمیں کسی کی صنف مقرر نہیں کرنی, ہمیں صرف اور صرف قرآن اور سنت کے مطابق ان سزاؤں کا احیا کرنا ہے جن کی ضرورت ہے. یہ واقعہ موٹر وے پر ہو یا حلقہ NH 245 کی کسی کچی گلی میں, اس میں یہ بحث ہی نہیں کرنی. بحث ہمیں یہ کرنی ہے کہ انسانیت کی تزلیل ہوئی. بحث ہمیں یہ کرنی ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. بحث ہمیں یہ کرنی ہے کہ اگر ہم ریاست مدینہ کے دعوے دار ہیں تو ریاست مدینہ میں اگر ایسا واقعہ ہوتا تو ہم کیا کرتے. ہمیں یہ کرنا ہے. ہمیں قانون سازی کرنی ہے. ہمیں اسمبلی میں بیٹھ کر اس معاملے کو مل جل کر حل کرنا ہے. میں کسی کا بھی یہاں زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا. میں بہت دل گرفتہ ہوں کیونکہ اس بچی کے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے. بنیر سے آئے ہوئے پختون گھرانہ تھا, پٹھان گھرانہ بیچارہ, جو وہاں کما رہے تھے. عمر صادق اس کا والد. بہت پیاری سی معصوم سی بچی تھی. ہر بچی معصوم ہوتی ہے, پیاری ہوتی ہے, لیکن جناب اس میں سوچیے ایک پختون فیملی کی بچی جو بڑے غیور ہوتے ہیں. میں اپنے تمام پختون بھائیوں سے کہتا ہوں, میں ان سے بڑی محبت کرتا ہوں. غیور قوم ہے, ایک عزت دار قوم ہے, جو آتے بھی ہیں عزت سے کمانے کے لیے, عزت سے جینے کے لیے. چاہے ان کے ساتھ خیبر پختونخوا میں ظلم ہو, چاہے کسی بھی حصے میں ہو, اور کسی بھی قوم کے ساتھ ہو. پاکستان کا ہر قومی رکھنے والا فرد میرا پاکستانی بھائی ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ وہ بچی ایک دن جب اس کمرے میں رات بھر اس کو بند کر کے رکھا گیا ہوگا اور پھر اس کو درندگی کے ساتھ اس کی عصمت دری کرنے کے بعد اس کو جب زندہ جلایا ہوگا تو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی اس معصوم سی بچی مروہ کو. جبکہ قرآن کہتا ہے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. جب اللہ نے دو پہاڑوں کو مروہ اور صفا کو عزت دے دی تو پھر ان کی عزت کیوں نہ اتاری جائے جنہوں نے پہاڑوں کے نام پر عزت دینے والے پروردگار کی پیدا کی ہوئی مروہ کو بے دردی کے ساتھ اس کی عصمت دری کی. ان کی عزت کیوں نہ اچھالی جائے, ان کی گردن کیوں نہ کاٹی جائے, ان کو سر عام پھانسی کیوں نہ دی جائے. جناب اسپیکر, میں آپ سے صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں. میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپوزیشن بینچز کا بھی, میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی پارٹی کا بھی, میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو اس وقت اس درد کو سمجھ رہے ہیں, جو درد کو سمجھ کر بات کر رہے ہیں, اور جو نہیں چاہتے کہ اس وقت سیاست ہو. ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا, اور جو ان باتوں پر سیاست کرے گا معذرت کے ساتھ, پھر وہ سیاست کر رہا ہے, عبادت نہیں کر رہا. وہ عبادت نہیں کر رہا. یہ اس وقت عبادت کا مرحلہ ہے, اور عبادت صرف 5 وقت پروردگار کے سامنے سر جھکانے کا نام نہیں ہے. عبادت ظالم و جابر حاکم کے سامنے کلمہ حق کہنا بھی ہے, اور عبادت اپنی جگہ پر رہتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ نے قوت گویائی عطا کی ہے, اور 5 سوالات جب حشر میں کیے جائیں گے, کہاں سے کمایا تھا, کیسے کمایا تھا, جوانی کہاں گزاری, بولنے کا علم دیا تو بولے کہ نہیں بولے, ما کنت تقول فی ھذا الرجل, اس رسول کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے, کیا جانتے ہو. اس وقت ہماری زبانیں گنگ ہو کر نہ رہ جائیں. اس لیے ہمیں اپنی اپنی جگہ پر رہتے ہوئے اس کو عبادت سمجھ کر اپنا حق ادا کرنا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا آخر میں, جناب اسپیکر, میں اس ایوان سے ہاتھ جوڑ کر مطالبہ کرتا ہوں, بحیثیت ان کا ساتھی, بحیثیت رکن قومی اسمبلی, انہی کا ساتھی, انہی کا بھائی ہوں, اپنی بہنوں کا بھائی ہوں, اپنے جب ہمارے اپوزیشن والے ان کی بہنوں کا بھائی ہوں. صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اس اسمبلی میں ہم پتہ نہیں کب رہے, کب تک رہے, کیا رہے, ہمیں نہیں پتا, لیکن ہم جتنے دن بھی رہے یہ اسمبلی ایک تاریخ بن جائے کہ ہم نے, یہ اسمبلی نے قرارداد منظور کی تھی اور بل بنایا تھا کہ بچیوں کو میں ہر قتل کی بات ہے, بچیوں کی عصمت دری کرنے والوں کو سر عام سزائے موت دی جائے. شکریہ جناب. جی خواجہ صاحب, میں تھوڑا مفتی شکور کو دے دوں.